सूरत कोसर के हज़ारों फ़ायदे हैं। मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ कि आप यकीन कर लें। सूरत कोसर के ऐसे ऐसे फ़ायदे हैं कि आप सुनकर हैरान रह जाएंगे। जी हाँ प्यारे बहन भाइयों, सूरत कोसर एक ऐसी सूरत है, अगर हम इसको पढ़ें तो किसी भी मकसद के लिए हम इसको पढ़ सकते हैं। लेकिन अस्सलामुअलैकुम प्यारे बहन भाइयों, आप कैसे हैं? ठीक हैं? हमारी चैनल नबवी वज़ाइफ को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। आज मैं आपको सूरतुल कौसर के 100 फ़ायदे बताऊंगी जिनका जानना हर मुसलमान को ज़रूरी है। प्यारे बहन भाइयों, सूरत कौसर एक छोटी सी सूरत है और बहुत आसानी के साथ हम इसको पढ़ सकते हैं। उठते बैठते विर्द करते रहा करें। सूरत कौसर को हम हर काम के लिए पढ़ सकते हैं। अगर किसी की कोई हाजत है तो उसे चाहिए कि हर नमाज के बाद अव्वल व आखिर 21 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है और 100 मरतबा हर नमाज के बाद सूरतुल कौसर का विर्द 3 दिन तक जारी रखना है। इंशाल्लाह उसकी दुआ चंद ही दिनों में कबूल हो जाएगी। अगर कोई औलाद के लिए इस अमल को करना चाहता है तो उसे चाहिए कि 3 माह तक अल्लाह पर यकीन करके इशा की नमाज के बाद 21 मरतबा सूरतुल कौसर पढ़कर सो जाए। इंशाल्लाह अल्लाह पाक उसको औलाद नरीना से अता फरमा देंगे। अल्लाह के ख़जानों में कोई कमी नहीं है। हमें सदका भी देना चाहिए। सदका हर आने वाली मुसीबत को टाल देता है। सदका ऐसे देना चाहिए कि अगर हम दाएं हाथ से दें तो बाएं को पता ना चले और बाएं से दें तो दाएं को पता ना चले, क्योंकि दिखलावा शिरक है। इन्ना रिया शिरक, बेशक जो दिखलावा है वो शिरक है। प्यारे बहन भाइयों, वीडियो अच्छी लग रही है तो हमारे चैनल नबवी वज़ाइफ को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। अगर कोई शख्स को किसी ऐसी बीमारी में मुब्तला है कि लाइलाज बीमारी है, डॉक्टर भी इलाज करवा कर तंग आ चुके हैं, तो उन्हें चाहिए कि किसी भी वक्त दिन में 21 मरतबा अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ सूरत कौसर पढ़कर पानी पर फूंक दें और उस मरीज़ को पिला दें। इंशाल्लाह कुछ ही दिनों में शिफा मिल जाएगी। शुगर के लिए भी दोनों हाथों पर पढ़कर अपने जिस्म पर फेर लिया करें। इंशाल्लाह आपको शुगर से शिफा मिल जाएगी। अगर किसी की नज़र बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, उसे नज़र नहीं आता, तो उसे पहले तो अल्लाह पर भरोसा करना होगा, अल्लाह की ज़ात पर, अल्लाह के कलाम पर तवक्कुल करना होगा। उसने थोड़ा सा पानी अपने आगे रख लेना है और 1000 मरतबा सूरत कौसर को पानी पर पढ़कर फूंक देना है और अपनी आँखों पर हाथ रख लेने हैं और वो हाथ फिर फूंक मार के आँखों पर दोबारा फेर लेने हैं। वो पानी भी पीना है और थोड़ा सा पानी अपनी आँखों पर भी लगाना है। तकरीबन 3 दिन ये अमल करें। इंशाल्लाह अल्लाह के कलाम में बहुत बरकत है। कुछ ही दिनों में वाज़ेह फ़र्क महसूस हो जाएगा। प्यारे बहन भाइयों, सूरत कौसर के बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं। अगर मैं बताने लगूं तो शायद मैं कभी बता ना सकूं, क्योंकि अल्लाह के कलाम में बहुत ज़्यादा बरकत है। सूरत कौसर एक ऐसी सूरत है, बहुत जलाली है, बहुत करीमी है, पढ़ने में भी बिल्कुल छोटी सी है, आसान सी है, ज़ुबानी सबको याद हो जाती है। बच्चे भी इसको पढ़ सकते हैं। अगर किसी के बच्चे कमज़ोर हैं या फिर उनका जहन पढ़ाई की तरफ नहीं चलता, तो अपने बच्चों पर जब भी आपको टाइम मिले उनके सर पर हाथ रख कर 3 मरतबा पढ़ के फूंक दिया करें और अल्लाह से दुआ किया करें। इंशाल्लाह आपके बच्चों का हाफ़िज़ा तेज़ हो जाएगा। अगर किसी औरत का खावंद नशा करता है और उसे ऐसी लत लग गई है वो नशे को नहीं छोड़ता, तो उस औरत को चाहिए कि उसके खाने पर 21 मरतबा सूरत कौसर पढ़कर फूंक दे। इंशाल्लाह वो आहिस्ता आहिस्ता नशा छोड़ देगा और अल्लाह की तरफ लव लगा लेगा। अगर कोई चाहता हो कि अल्लाह उसको 5 वक्त की नमाज का पाबंद कर दे, लेकिन फिर भी किसी वजह से उसकी नमाज रह जाती हो, तो उसे चाहिए कि जब भी नमाज पढ़े, जब भी वज़ू करे, सूरत कौसर का विर्द जारी रखे। इंशाल्लाह अल्लाह पाक उसको ऐसी हिदायत नसीब फरमाएंगे, ऐसे ईमान से उसका दिल मुनव्वर कर देंगे कि अल्लाह पाक की तरफ वो ख़ुद ही दौड़ता हुआ 5 वक्त जाएगा। अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह हम सब को 5 वक्त का नमाजी बना दे। ऐसा नमाजी बना कि 5 वक्त की नमाज पढ़े बगैर फिर हमारा गुजारा ना हो। इम्तिहान में कामयाबी के लिए अगर कोई चाहे कि मुझे इम्तिहान में कामयाबी मिल जाए, तो उसे चाहिए कि जैसे ही उसके पेपर स्टार्ट हों,
فجر کی نماز کے بعد 3 مرتبہ اٹھ کر سورۃ کوثر پڑھ لے، اول و آخر درود ابراہیمی پڑھے اور اللہ سے دعا کرے، اور جیسے ہی پیپر ہاتھ میں آئے پہلے سورۃ الکوثر پڑھنی ہے، اللہ سے دعا کرنی ہے، اول و آخر درود ابراہیمی پڑھنا ہے، پھر پیپر ہاتھ میں لینا ہے، پھر حل کرنا ہے۔ انشاءاللہ وہ ضرور پاس ہوگا اچھے نمبروں سے، اور اس کو ضرور فائدے حاصل ہوں گے۔ اگر کوئی شخص کہیں پھنس گیا ہے اور اسے بھوک بہت زیادہ لگی ہوئی ہے، پیاس لگی ہوئی ہے، دل گھبرا رہا ہے، بے چینی بہت ہے، اپنے پاس تو پیسے بھی نہیں ہیں، تو اسے چاہیے کہ اللہ پر توکل کر کے 100 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھ لے، آسمان کی طرف منہ کرے اور رو دے۔ اللہ پاک غیب کے خزانے سے ایسی ایسی ڈشیں نوازیں گے کہ وہ انسان حیران رہ جائے گا، اللہ پاک اس کے کھانے کا بندوبست کر دیں گے۔ پیارے بہن بھائیوں، سورۃ کوثر کے بہت زیادہ فوائد ہیں، ہمیں اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے یہ سورۃ کوثر کو پڑھنا چاہیے۔ اگر کوئی میری بہن پریشان ہے کہ اس کا خاوند اس کو مارتا ہے، لڑائی جھگڑے کرتا ہے، اس کی طرف دیکھتا بھی نہیں ہے، تو اسے چاہیے کہ اپنے خاوند کے کھانے کے اوپر سورۃ کوثر پڑھ کر پھونک دیں، انشاءاللہ آپ کا خاوند ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر کوئی میرے بہن بھائی پریشان ہیں قرضے کی وجہ سے، تو انہیں چاہیے کہ 5 وقت کی نماز پابندی سے پڑھیں اور ہر نماز کے بعد 21 مرتبہ سورۃ کوثر کا ورد جاری رکھیں۔ انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں اللہ پاک غیب سے مدد فرمائیں گے اور ان کا قرضہ اتر جائے گا۔ اگر میرے بہن بھائی پریشان ہیں، بچے یا بچیوں کے رشتے کے لیے رشتے نہیں آتے، تو آپ ہر نماز کے بعد 18 مرتبہ سورۃ کوثر کو پڑھ لیا کریں، اول و آخر درود ابراہیمی پڑھا کریں، رو کر گڑ گڑا کر اللہ کے حضور دعا کر دیا کریں، انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں نیک رشتے آنا شروع ہو جائیں گے۔ اپنا گھر بہت بڑی نعمت ہے۔ اگر کسی کے پاس اپنا گھر نہیں ہے اور وہ چاہتا ہو کہ میرے پاس اپنا ذاتی گھر ہو، تو انہیں چاہیے، مرد بھی کر سکتا ہے اس عمل کو اور عورت بھی کر سکتی ہے، انہیں چاہیے کہ روزانہ 1000 مرتبہ سورۃ کوثر دل کے ساتھ اخلاص کے ساتھ پڑھیں۔ انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں اللہ پاک ایسا بندوبست کریں گے کہ اس کا اپنا گھر ہوگا۔ چہرے پر نور پیدا کرنے کے لیے ہر نماز کے بعد 1 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھیں اور ہاتھوں پر پھونک دیں اور وہ ہاتھ چہرے پر مل لیں، انشاءاللہ آپ کے چہرے پر نور پیدا ہو جائے گا۔ دل کی تمام حاجات پوری کرنے کے لیے سورۃ کوثر کو پڑھتے رہا کریں، وقتاً فوقتاً جب بھی آپ کو ٹائم ملے، ادھر سورۃ کوثر پڑھی اور ادھر دل میں اپنا مقصد لے آیا کریں کہ یا اللہ جی میری فلاں دعا قبول کر لے۔ جیسے ہی اللہ پاک کو مناسب لگا، بہتر لگا، اللہ پاک قبول کر لیں گے۔ پیارے بہن بھائیوں، اللہ سے دعا کیا کریں کہ اللہ پاک ہم سب کو خوش رکھے، اللہ پاک ہم سب کی دعائیں قبول فرمائے، ہمیں غیب کے خزانے سے رزق دے، ہمیں حرام سے بچائے، حلال کی طرف لے جائے، ہم سب کی دعا قبول فرما لے، آمین ثم آمین۔ ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو ہمارے چینل نبوی وظائف کو ضرور سبسکرائب کر دیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچیں۔ دعاؤں میں بھی یاد رکھا کریں، سورۃ الکوثر کے کافی فوائد میں آپ کو بتا چکی ہوں، اللہ پاک ہم سب کی مدد فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے بہن بھائیوں، اپنا اور اپنے بچوں کا خیال رکھا کریں، اللہ پاک ہم سب کو خوش رکھے، آمین۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، اللہ حافظ۔